25 तारीख पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। अमेरिका के महकमा खारजा ने कांग्रेस सरकार के इमरान की रिहाई से मुतालिक सदर जो बाइडन को लिखे गए हालिया खत पर तबसरा करते हुए कहा है कि वो कांग्रेस की खत किताबत पर तबसरा नहीं करते। तर्जमान महकमा खारजा ने कांग्रेस सरकार के खत पर VOA की इरम अब्बासी की जानिब से पूछे गए सवाल पर कहा कि माजी में भी हमने कहा है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का फैसला पाकिस्तानी अदालतों को मुल्की कवानीन और आइन के मुताबिक करना है। तर्जमान महकमा खारजा ने मजीद कहा कि हम दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी जमहूरी उसूलों, इंसानी हुकूक और कानून की हुक्मरानी के एहतराम का मुतालबा करते रहते हैं। इस्लामाबाद की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने डी चौक एहतजाज केस में इमरान खान की बहनों की जमानत की दरखास्तें मंजूर कर ली हैं। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने अलीमा खान और उज़मा खान की रिहाई का हुक्म देते हुए उन्हें 20-20 हजार रुपए जमानती मचल के जमा कराने का हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिटायर्ड होने वाले चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के फुल कोर्ट रेफरेंस में शिरकत से इनकार किया है। उन्होंने रजिस्ट्रार को लिखे गए खत में इल्जाम आयद किया है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अदलिया पर बैरूनी दबाव को नजरअंदाज किया और साथी जजेस में तफरीक पैदा की। खैबर पख्तूनख्वा के जुनूबी जिले डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस की एक चेक पोस्ट पर मुबैना अस्करियत पसंदों के हमले में कम से कम 10 एहलकार जान दे बैठे और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। पुलिस हुक्काम का कहना है कि अस्करियत पसंदों का यह हमला इतना शदीद था कि ज्यादातर एहलकार मौके पर ही जाँ बहक हो गए। जान की बाजी हारने वालों में एक जूनियर कमीशन्ड ऑफिसर भी शामिल है। फौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा ISPR ने अब तक वाक़े से मुतालिक कोई बयान जारी नहीं किया है और न ही अस्करियत पसंदों के किसी ग्रोह या जंगजुओं ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है। जर्मन चांसलर ओलफ शोल्स ने जुमे को भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी से मुलाकात के बाद कहा कि वो नई दिल्ली के साथ दिफाई ताल्लुकात को गहरा करना चाहते हैं और दोनों ममालिक की फौजों को करीब लाना चाहते हैं। रिवायती तौर पर जर्मनी के भारत के साथ करीबी दिफाई ताल्लुकात नहीं रहे हैं, लेकिन ऐसे वक्त में जब मगरिब चीन के बढ़ते हुए असर रसूख का मुकाबला करने की कोशिश कर रहा है, जर्मनी अब रूस पर कई दहाइयों से इन्हिसार खत्म करके भारत के साथ दिफा में शामिल होने की कोशिश कर रहा है। नई दिल्ली और बर्लिन काबिल तजदीद तवानाई के मंसूबों पर भी काम कर रहे हैं। शुल्स अपनी काबीना के बेशतर अफराद के साथ नई दिल्ली में एक आला सतही वफ्द की क़यादत कर रहे हैं। गजा में जुमे के रोज इसराइली हमलों में 38 अफराद मौत का शिकार हो गए। गजा के सेहत के हुक्काम की तरफ से रिपोर्ट की गई हलाकतें जुनूबी गजा के शहर खान यूनुस में ताज़ा तरीन थीं, जहां लोग हालिया दिनों में शहर की वाहिद बेकरी के बाहर रोटी के लिए कतार में खड़े थे। जंगबंदी के लिए बैनुल अक़वामी दबाव में इजाफा हो रहा है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन ने एक रोज कबल ये कहा कि इसराइल ने हमास को मुंतशिर करने के अपने मकासद हासिल कर लिए हैं और जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई पर मुज़ाकरात आइंदा दिनों में फिर बहाल हो जाएंगे। लबनान के सरकारी मीडिया NNA ने जुमे को कहा कि रात गए इसराइली फजाई हमले में 3 सहाफ़ी मारे गए। ईरान के हामी लबनानी टेलीविजन चैनल अल मयादीन ने कहा कि जुनूबी लबनान के इलाके हस्बिया में सहाफ़ियों की रिहाइशगाह को निशाना बनाया गया, जिसमें कैमरामैन गस्सान नज्जार और ब्रॉडकास्ट इंजीनियर मोहम्मद रेडा मारे गए। एक और टीवी आउटलेट अल मनार ने कहा कि उसका फोटोग्राफर वस्साम कासिम भी हस्बाया में इसराइली हमले में मारा गया। कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट ने बताया है
کہ اکتوبر سن 2023 میں اسرائیل اور حماس کی جنگ شروع ہونے کے بعد سے غزہ، مغربی کنارے، اسرائیل اور لبنان میں کم از کم 128 صحافی اور میڈیا ورکرز مارے گئے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے جمعے کو لبنان کے وزیر اعظم سے ملاقات کی، جس میں اسرائیل کے لبنان پر حملوں کے بارے میں بات چیت کی گئی۔ بلنکن نے فوری سفارتی حل پر زور دیا۔ بلنکن نے مشرق وسطی کے دورے سے واپسی پر لندن میں وزیر اعظم نجیب میقاتی سے ملاقات کی، جو پیرس میں لبنان پر ہونے والی ایک کانفرنس کے سلسلے میں یہاں آئے تھے۔ امریکہ نے لبنان کی طویل عرصے سے کمزور ہوتی ہوئی مرکزی حکومت سے سیکیورٹی کی ذمہ داری سنبھالنے اور ایرانی حمایت یافتہ شیعہ تحریک حزب اللہ کو غیر مسلح کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایران کی نوبل انعام یافتہ نرگس محمدی کے لیے مہم چلانے والے ایک گروپ کا کہنا ہے کہ ایرانی حکام نے ان کے خلاف 6 ماہ کی اضافی قید کی سزا سنائی ہے۔ ان کی آزادی کے لیے فعال فری نرگس کولیشن نے جمعرات کو ایک بیان میں کہا کہ محمدی کو احکامات نہ ماننے اور مزاحمت کے الزام میں 19 اکتوبر کو مزید 6 ماہ کی قید سنائی گئی۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ الزام ایسے وقت میں لگایا گیا ہے جب محمدی نے 6 اگست کو ایون جیل کے خواتین کے وارڈ میں ایک اور سیاسی قیدی کو پھانسی دیے جانے کے خلاف احتجاج کیا۔ محمدی امن کا نوبل انعام جیتنے والی 19ویں خاتون ہے اور سن 2003 میں انسانی حقوق کی کارکن شیریں عبادی کے بعد دوسری ایرانی خاتون ہے۔ ایرانی حکام کی جانب سے متعدد گرفتاریوں اور برسوں سلاخوں کے پیچھے رہنے کے باوجود انہوں نے اپنی سرگرمی جاری رکھی ہے۔ روس نے رواں ماہ کیف پر اپنے 15ویں فضائی حملے میں یوکرین کے دارالحکومت پر گزشتہ رات ڈرونز کی بھرمار کی۔ شہر کے ملٹری ایڈمنسٹریٹر سری پاپکو نے ٹیلی گرام پر بتایا کہ اس حملے کے دوران شہر پر 1 درجن سے زیادہ ڈرون گرائے گئے۔ یوکرین کے فضائی دفاع نے روس کے مختلف حصوں میں لانچ کیے گئے 63 ڈرونز میں سے 36 کو تباہ کر دیا۔ روس فروری سن 2022 میں یوکرین کے خلاف جنگی کارروائیوں میں شہریوں کو نشانہ بنانے کی تردید کرتا ہے، لیکن اس نے فرنٹ لائن کے پیچھے والے قصبوں اور شہروں پر باقاعدگی سے میزائل اور ڈرون فائر کیے ہیں۔ اور اب ایک اعلان، وائس آف امریکہ واٹس ایپ چینل پر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ دلچسپ خبریں، تجزیے، تبصرے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے واٹس ایپ پر VOA اردو کے اس چینل کو فالو کیجیے۔ واٹس ایپ چینل کا لنک ہمارے فیس بک پیج پر بھی موجود ہے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو دیکھتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر سعدیہ بطول اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔